नासिम वज़ीर आज़म इमरान खान बराह रास्त टेलीफोन ते अवाम सां ॻाल्हि ॿोल करे रहिया है जो तव्हांखे ॾेखारियो। 1.5 साल से बल्कि 3.5 साल से ऑपोजिशन बार बार ये कहती थी कि हुकूमत नाअहल है, ये अवाम में जाएगी तो अवाम अंडे मारेंगे इनको, और इन्होंने मुल्क तबाह कर दिया। तो ये 3.5 साल से और बार बार कह रहे थे कि जी प्राइम मिनिस्टर फिर से इलेक्शन इस्तीफा दे, यानी इलेक्शन करवाए। तो मैंने तो वो कर दिया, मैंने तो अनाउंस कर दिया इलेक्शंस। तो सवाल अब ये है कि ये सुप्रीम कोर्ट क्यों चले गए? यही ये चाहते थे कि इतना बुरी हुकूमत है और नाअहल और सिलेक्टेड है, यानी कि सही माने में इलेक्शन भी नहीं जीत के आई। तो ये कहते थे कि आप अवाम के पास जाएं इलेक्शन करवाने के लिए। तो जब हमने इलेक्शन अनाउंस कर दिए तो मेरा सवाल ये है कि ये सुप्रीम कोर्ट में आप क्या कर रहे हैं? ये चाह रहे हैं कि हुकूमत बहाल हो। तो मैं सिर्फ आपके सामने ये रखना चाहता हूं कि क्या ये बेहतर है अवाम के पास जाके अवाम की वोट से आना, या एक बाहर की साजिश का हिस्सा बन के और 20 से 25 करोड़ रुपया दे के पार्लियामेंटेरियंस के ज़मीर खरीद के क्या हुकूमत बनाना ये बेहतर है, या एक पब्लिक के पास जाएं कि जी इलेक्शन हो, जो पब्लिक जैसे वोट देती है? तो मैं अवाम को सिर्फ ये भी बताना चाहता हूं कि ये क्यों चाहते हैं कि हुकूमत बहाल हो, और इन किसी तरह ये जो उन्होंने खरीदे हुए हैं लोग, इनके जरिए गवर्नमेंट में आए। सबसे पहले इसकी वजह यह है कि इनकी कोशिश, मेरी 3.5 साल में एक ही कोशिश रही है एनआरओ लेने की। एनआरओ का मतलब यह है कि इनके ऊपर करप्शन केसेस हैं, बेल पे हैं। शहबाज शरीफ भी बेल पे है, वो उसका बेटा भी बेल पे है, ये 2 भागे हुए हैं, वो भी करप्शन केसेस पे। नवाज शरीफ कन्विक्टेड है, मुजरिम करार दिया गया है, उसके बेटे भागे हुए हैं बाहर। इसहाक डार बाहर जो समधी है नवाज शरीफ का, वो भी है, उसके बेटे भी बाहर भागे हुए हैं। तो ये क्या चाहते हैं कि क्यों चाहते हैं गवर्नमेंट, जब कह रहे हैं कि जी गवर्नमेंट को रिजाइन करके 3.5 साल कह रहे हैं कि इलेक्शन करवाओ। इनकी सारी कोशिश ये है कि इख्तिदार में आएंगे, ये आके नैब को खत्म करेंगे, इनके केसेस खत्म होंगे, और ये होगा एनआरओ 2 लेंगे। एनआरओ 1 जनरल मुशर्रफ ने दिया था, सारे इनके करप्शन केसेस तब माफ हुए थे। उसके बाद 10 सालों में ये सारे नए केसेस बने हैं, और हैरत की बात यह है कि इनके दौर के केसेस बने हुए हैं तकरीबन 90% से ज्यादा। तो केसेस भी इनके दौर के बने हुए हैं, और अब ये चाहते हैं कि वो नैब को मुकम्मल तौर पे खत्म किया जाए, इनके केसेस माफ हो, एनआरओ 2 मिले, और फिर से शुरू कर दें मुल्क में वो बाहर पैसा भिजवाना, जो कि अभी अरबों अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में ये बाहर रहते हैं। ये है साजिश। ये चाहते हैं कि एनआरओ भी मिल जाए, अपने अंपायर्स भी खड़े कर दें, अपने ऑफिसर्स भी खड़े कर दें, इलेक्शन कमीशन में भी जो 2 रह गए हैं वो भी अपने लोग डाल दें। तो एक जो सारी जिंदगी इन्होंने फिक्स मैचेस खेले हैं, इनका सिर्फ कोशिश ये है कि मैच ये सिर्फ जीते अंपायर्स को साथ मिलवा के। तो ये इनकी पूरी कोशिश है कि इलेक्शन कमीशन, जो भी ब्यूरोक्रेसी, वो नीचे सारा अमला, इलेक्शन, वो सारा पहले तैयार करके फिर ये इलेक्शन की तरफ जाए। तो ये सारी इस वक्त कोशिश है कि किसी तरह एक हुकूमत कह रही है, हम कह रहे हैं इलेक्शन लड़ो, और ये चले गए सुप्रीम कोर्ट में। तो मैं सिर्फ ये आपको अवाम को बताना चाहता था कि ये है सिचुएशन। आप जी हमारे साथ कॉलर हैं, आप भी कॉल कर सकते हैं, जो भी सवाल कीजिएगा मुख्तसर बात कीजिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस प्रोग्राम में शिरकत कर सके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन साहब कहां से बात कर रहे हैं? बात कीजिए वजीर आज़म इमरान खान साहब से। मोहम्मद यकूब कुरैशी चोलिस्तान रोई से बोल रहा हूँ, बावलपुर से। वो इलाका है यहाँ जानवर और इंसान एक साथ पानी पीते हैं। वजीर आजम और फैसल वाक़ा आपको बहुत बहुत मुबारक देता हूँ, कुरान की कसम खाकर कहता हूँ कि वजीर आजम इमरान खान जैसा लीडर पाकिस्तान में पहले हमने कभी नहीं देखा। आज भी हम वजीर आजम के साथ हैं, और वजीर आजम को हम रिक्वेस्ट करते हैं कि ये हमारा नंबर जो है ये हमारा फील कर ले। शाह महमूद कुरैशी है, हमारा रिश्तेदार है, हम चोलिस्तान से वो इलाका या जानवर और इंसान एक साथ पानी पीते हैं। इन नून लीग वालों से पूछे वजीर आजम, और आवाम भी इनसे पूछे कि इनका वजीर खजाना जो है चोर है इशारदार, और वजीर आजम 2 दफा 3 दफा नवाज शरीफ रहा था, वो कहाँ गया है चोर? हम इंशाअल्लाह
खां के साथ हैं, वजीर आजम घबराए ना और वजीर आजम से रिक्वेस्ट है कि हम चोलिस्तानियों को देखें, वह चोलिस्तान इलाका है पाकिस्तान का। बहुत बहुत शुक्रिया। गुजारिश ये है कि आप अपना सवाल प्लीज कीजिए, क्योंकि बहुत से लोग कोशिश करते हैं कि वजीर आजम से कोई सवाल करें तो फिर उनको मौका मिलना चाहिए। 0519224900। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन सा? शहबाज अशरफ। जी शहबाज अशरफ फैसलाबाद से बात कर रहा हूँ। शहबाज जी। सर सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देता हूँ इमरान खान साहब को, जो इन्होंने 440 वाट का झटका दिया है पूरी पीडीएम को। तो अब मेरा ये सवाल है कि आप मैंडेट चोरी होने से किस तरह बचाएंगे? जिस तरह 2013 में 4 हल्कों में मैंडेट चोरी हुआ था, तो अब 2022 में जब इलेक्शन हो तो मैंडेट में फूल किस तरह बनाया जाएगा? जी देखें, अब हमारा अब काफ़ी तजर्बा हो गया। पहले तो हमें इलेक्शन लड़ने की इतनी, जब शुरू में हम इलेक्शन लड़े तो इतनी हमें समझ नहीं थी, तो अब तो हम जानते हैं और हम पूरी तैयारी करेंगे। अभी से तैयारी शुरू हो गई है हमारी। अभी से हम अपने लोगों के जो जिनको हमने टिकट्स देने हैं उनका भी अब हम उनके ऊपर काम करना शुरू किया। हमें बहुत बड़ा एक सबक मिला इस इलेक्शन में कि जो लोग अपने जिनका कोई नज़रिया नहीं है, जिनको इलेक्टेबल्स नज़रिए वाले भी हैं और इलेक्टेबल्स ऐसे हैं जिनका कोई नज़रिया नहीं है, जो हमने देखा है इस हॉर्स ट्रेडिंग के अंदर। तो इंशाल्लाह अब हम टिकट बड़े सोच समझ के देंगे। जो असल चीज़ हमने सीखी है और मैंने ख़ास तौर पे सीखी है, इन तकरीबन अब 26 साल हो गए हैं मेरी पॉलिटिक्स के, कि पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता जब तक पार्लियामेंट में उस तरह के लोग ना आए जो मुल्क का सोचे। अभी ये जो आपने देखा, ये जो लोगों ने अपने आप को बेचा और ये एक आलमी साजिश का हिस्सा बने हैं गवर्नमेंट को गिराने के लिए, इनका सिर्फ पॉलिटिक्स में आने का मकसद ज़ाती मफादात है। मैं समझता हूं कि ये जो हो गया है, इन लोगों की अब सियासत इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। वो अब लोग आएंगे जो कि, और मैं तो उन्हीं लोगों को अब अपनी पार्टी में रखूंगा। और टिकट तो सिर्फ बेशक इलेक्शन हार जाऊं, टिकट सिर्फ मैंने उन लोगों को देना है जो मुल्क का सोचते हैं, और खुद इंटरव्यू करूंगा उनको। अगले कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। 0519224900 हमारे साथ कॉलर मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। कि जिधर खरीदो फरोख्त हो रही है लोगों की, असल में सारी हमारी जमहूरियत अपने लोगों की नज़रों में ख़त्म हो गई है। ये डिस्क्रेडिट कर रहे हैं, इसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रहती कि आप जमहूरियत के अंदर इस तरह एमपीज़ की कीमत लगा के उनको ख़रीद के फिर भेड़ बकरियों की तरह के बंद कर दें। ये छांगा मांगे की पॉलिटिक्स यही हुई थी। और फिर ये कहना कि उस इन खरीद के फिर एक दूसरी गवर्नमेंट बना लो, ये जमहूरियत नहीं है। और मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये इस वक्त, और इसके ऊपर अगर बाहर से भी एक साजिश का हिस्सा बन जाएं, जिधर वो कहें कि अगर इमरान खान की हुकूमत गिरेगी तो हम आपकी मुल्क की मदद करेंगे। अगर ये मतलब ये कि अगर इसकी हुकूमत गिरा के जो भी अगला जो तैयार बैठे हुए थे अचपन सलवा के, वो आएंगे तो आपके साथ हम अच्छी ताल्लुकात होंगे। यानी ये दोनों चीज़ें मिला के, एक तरफ खरीदो फरोख्त, दूसरी तरफ ये सारी एक जमहूरियत को डिस्क्रेडिट करना है। तो इसके ऊपर अवाम को, मैं आज सबको आपको कह रहा हूँ कि आपको प्रोटेस्ट करना चाहिए। मैंने आज अनाउंस कर रहा हूँ कि मैं आज शाम को मैं भी इस प्रोटेस्ट पे शामिल होऊंगा। हम ये रेड जोन के बाहर इस्लामाबाद में आज प्रोटेस्ट करेंगे, पुरअमन प्रोटेस्ट। हमेशा हमारा प्रोटेस्ट पुरअमन होता है, लेकिन इसके खिलाफ करेंगे। ये जो गद्दारी हो रही है मुल्क के खिलाफ, कि गद्दारी का मतलब ये है कि बाहर के एजेंडे के ऊपर हुकूमत को गिराने की कोशिश है, और दूसरी तरफ ये जो खरीदे जा रहे हैं पॉलिटिशियंस, उनकी रेट्स लगी हुई हैं, उनको जो खरीदा जा रहा है, ये बिल्कुल इसके खिलाफ मैं आज अपने लोगों के साथ प्रोटेस्ट करूंगा यहाँ इस्लामाबाद में, रेड जोन के बाहर। और मैं यह चाहता हूं कि लाहौर में भी, जिस होटल के बाद बाहर खरीदो फरोख्त हो रही है, वहां भी प्रोटेस्ट करें। अफ्तारी के बाद? हाँ, अफ्तारी के बाद, अफ्तारी बल्कि इशा की नमाज के बाद।
عشاء کی نماز کے بعد اسلام آباد میں بلو ایریا ریڈ زون سے پہلے وہ جو جگہ ہے وہاں پر کالر ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے؟ وزیر اعظم صاحب سے بات کیجیے گا جی پلیز. جی السلام علیکم پرائم منسٹر صاحب. جی السلام علیکم. مائی سیلف جی انجینئر حافظ احتشام جاوید, فارمر پریزیڈنٹ فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری اینڈ چیئرمین آف پاکستان ٹیکسٹائل پروسیسنگ ملز ایسوسیشن. سب سے پہلے تو سر ہم آپ کا نہایت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ آپ نے آپ کی پالیسی سے ٹیکسٹائل پالیسی جو ہم نے ڈرافٹ کی تھی, جو آپ کو دی تھی ظفر اقبال سرور کی سربراہی میں, اس کو سر آپ نے امپلیمنٹ کیا, جس کی وجہ سے وہ ہماری لوٹ جو 40 روپے کلو بک رہی تھی وہ دوبارہ چلنا شروع ہو گئی. لوگ اس وقت ایکسپورٹ انڈسٹری بوم پر ہے. پوری انڈسٹری الحمدللہ آپ کے سامنے چیزیں کیسے چل رہی ہیں. امپورٹ سبسٹیٹیوٹ کے اندر, کیونکہ میں ازبکستان میں بھی آپ کے ساتھ تھا, آپ نے فیڈمک کی فیڈمک کے بورڈ کا ممبر تھا, ریکارڈ 3 سال کے اندر سر انڈسٹری لگی وہاں پر. پورے پچھلے سالوں میں اور ان 3 سالوں کے اندر 200 کے قریب انڈسٹری وہاں لگ چکی ہے اور وہ چل رہی ہے. یہ آپ پہ ٹرسٹ کا اعتماد ہے. تو سر کل کے لیے تو آپ کو ہیٹس آف. ایک بال پر 3 وکٹیں لی. ہم لوگ جس طرح میچ پاکستان 92 کا جیت گیا تھا وہ والے جذبات تھے ہمارے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ الیکشن میں آئیں. ایک تو ہم آپ کو سپورٹ کا کرتے ہیں, سپریم کورٹ کا جو بھی فیصلہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ پورا فیصلہ بات پھر پاکستان تحریک انصاف کا گڑھ بنے گا. سوال رانا صاحب, سوال آپ کا کوئی ہے؟ ایک جی سر دیکھیں, خیر میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, لیکن میں اپنی قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت جب 5 ہفتے پہلے یہ جو سارا ڈرامہ شروع ہوا نو کانفیڈنس کا, آپ اگر پاکستان کی جو اکانومی کی جو انڈیکیٹرز ہوتے ہیں وہ ہوتا ہے اصل میں ایکسپورٹس. یہ سب سے بڑا انڈیکیٹر ہے. یہ جو بھی بات کر رہے ہیں ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹس پاکستان کی تاریخ میں ریکارڈ پہ ہوئی ہیں اس باری, اور یہ جو ریکارڈ ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹس ہیں اسی نے روزگار پیدا کیا. آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں سارے بر صغیر میں سب سے بہتر روزگار پاکستان میں تھا, یعنی ہماری سب سے کم بے روزگاری پاکستان میں تھی, اور اس کی بہت بڑی وجہ ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری چل رہی, ہماری ریکارڈ جو کسانوں کی جو پیداوار ہوئی ہے وہ ریکارڈ ہوئی ہے 5 فصلوں کے اندر, اور پھر ہماری انڈسٹری, ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہم نے ان کے راستے میں رکاوٹیں روز, آپ کسی بھی کنسٹرکشن انڈسٹری کے لوگوں سے پوچھیں, کبھی پاکستان میں اس طرح کی کنسٹرکشن کی بوم نہیں آئی. اس لیے روزگار زیادہ پاکستان میں بڑھا ہے, دولت میں اضافہ ہوا ہے, ٹیکسز میں اضافہ ہوا ہے, ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا ہے, اور ہمارے بیرون ملک پاکستانی انہوں نے ریکارڈ پیسہ بھیجا پاکستان میں, جس کی وجہ سے آج ہمارا ملک سٹیبل تھا. لیکن 1 مہینے سے جب سے یہ نو کانفیڈنس ہوا ہے آپ دیکھ لیں کہ سارے ملک میں روپے پہ پریشر پڑا ہوا ہے, ایک بالکل ایک بحران کا المیہ بنا ہوا ہے. لوگ اس وقت کسی کو نہیں پتا آگے کیا ہوگا, اور وہ سب سے برا ہوتا ہے آپ کی اکانومی کے لیے. تو میں یہ جو لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ جو ساری اپوزیشن ممبرز ہیں, ان کو کیا ضرورت پڑی تھی اس کو گورنمنٹ کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی اور نو کانفیڈنس, کیونکہ ایک ان کو باہر سے ان کا پلان 6 مہینے سے چل رہا تھا, جو کہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے, جس کی وجہ سے اسپیکر نے رولنگ دی. دوسری چیز کہ ان کو اب فکر ہو گئی تھی کہ جس طرح ملک اوپر جا رہا ہے, اگر یہ اگلے 1.5 سال پورے کر لیے انہوں نے تو اس کے بعد ان کی سیاسی دکانیں بند ہونے والی تھی. پختونخوا میں یہی ہوا تھا. پختونخوا کے اندر ہمیں 3 سال لگے رہے کہ جی کدھر ہے نیا پختونخوا. آخر میں جو ایک کولیشن گورنمنٹ جو پختونخوا میں دوسری باری نہیں دیتے, تحریک انصاف کو 2/3 اکثریت ملی تھی, سب اڑ گئے تھے وہاں. ابھی لوکل گورنمنٹ الیکشن جو ہوئے پختونخوا میں 2nd فیز, ساری پارٹیز کا جنازہ نکل گیا. تو یہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ وہ جب محنت ہوتی ہے, یہ صرف ایڈورٹس اور اخباروں میں اور پروپیگنڈا سے اس کو آپ دور نہیں کر سکتے. آخر میں لوگ فیصلہ یہ کرتے ہیں کہ کیا 5 سالوں میں یا 3.5 سالوں میں اس باری کیا ہماری زندگی بہتر کی گئی ہے یا نہیں, کیا یہاں انہوں نے کوشش ہمارے لیے پوری کی, یہ بھی دیکھتے ہیں. اور جو پاکستان کا اس وقت رخ ہے وہ اللہ کا شکر ہے صحیح راستے پہ. صرف یہ 1 مہینے کے اندر, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ روپے کے اوپر جو پریشر پڑا ہوا ہے وہ اس وجہ سے پڑا ہوا ہے, یہ جو بحران کریٹ کیا گیا. جی السلام علیکم, ہمارے ساتھ اگلے کالر.
جی ہیلو جی السلام علیکم جی، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ مقبول بول رہا ہوں جناب مانچسٹر سے. جی جی ہیلو جی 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 مقبول صاحب مانچسٹر سے. جی جی، میرا سوال ڈاکٹر صاحب سے ہے کہ وہ دنیا کی کون سی جمہوریت ہے جہاں پیسے کے خرید کر تحریکی عدم اعتماد لائی جاتی ہے؟ یہ ہمارے ملک کے ساتھ کیا مذاق ہے؟ جی میں یہ بھی آپ سے پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ اس وقت ہے تو کیس سپریم کورٹ میں، لیکن میں اپنی قوم ساری کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، میں پھر سے امر بالمعروف کی بات کرتا ہوں. سب سے بڑی جو ایک ملک کی اخلاقیات، اس کی جمہوریت، اس کے ملک میں انصاف کی جو رکھوالی کرتی ہے وہ قوم کرتی ہے. امر بالمعروف ایک قوم کو زندہ رکھتا ہے. کوئی بھی دنیا میں زندہ قوم، اور جو میں برطانیہ میں دیکھا ایک زندہ قوم کو، یہ جو ابھی مینچسٹر سے ان کی کال آئی ہے، وہاں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ کسی کی ووٹ خریدی جا سکتی ہے. تو وہ تو مسلمان بھی نہیں ہے. حکم تو اللہ نے ہمیں دیا ہوا ہے قرآن میں کہ آپ نے اچھائی کے ساتھ، آپ نے حق کے ساتھ کھڑا ہونا، اور آپ نے بدی اور برائی کے خلاف جہاد کرنی ہے. یہ نہیں کہ آپ نے چپ کر کے بیٹھ جانا ہے. جب قوم ایک برائی دیکھتی ہے اور اس کے خلاف چپ کر کے بیٹھ جاتی ہے، اپنا نقصان کرتی ہے. میں آج پروٹیسٹ یہاں بھی کر رہا ہوں، آج یہ ریڈ زون کے باہر اپنی ساری لوگوں کے ساتھ میں بھی وہاں ہوں گا، اور میں ساری قوم کو کہتا ہوں کہ آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے. یہ صرف یہی نہیں ہوا کہ جمہوریت کے پیسے دے کے لوگوں کو خریدا جا رہا ہے. جو وعدہ کر کے آئے ہیں، اوتھ لے کے آئے ہیں کہ جی ہم ملک کی، جب اوتھ لیتا ہے، جب ممبر پارلیمنٹ بنتا ہے، اس اوتھ کی بھی خلاف ورزی ہے. اپنے آپ کو بیچ بھی رہا ہے، پھر اوپر سے بیرونی سازش بھی ہے جو واضح ہو گیا، جس کی وجہ سے اسپیکر نے اسمبلی ڈیزالو کی کہ کبھی بھی اس طرح کے باہر کا ملک نہیں کہتا کہ آپ اگر یہ اس آج پرائم منسٹر کو ہٹائیں گے، اگر آپ اس کو ہٹائیں گے نہیں تو ہمارے تعلقات خراب ہو جائیں گے، اور ہٹا دیں گے تو ٹھیک ہو جائے گے. تو یہ سارا جو ہے، یہ اصل میں تو نقصان پاکستانی قوم کا. اگر اس طرح کی اس ملک میں اسی طرح جمہوریت آپ کی چلتی رہی تو یہ تو کوئی بھی اس ملک کو ڈیسٹیبلائز کر سکتا ہے. کیا کرنا ہے؟ 15-20 ارب لے کے لوگ خرید کے آپ گورنمنٹ کرا دیں. اس لیے آپ سب کو پروٹیسٹ کرنا چاہیے. السلام علیکم. اگلے کالر. جی ہیلو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی کون صاحب؟ جی ریاض احمد بڈانی بات کر رہا ہوں، ساؤتھ پنجاب تحصیل علی پور سے. جی کیا سوال ہے وزیر اعظم صاحب سے؟ خان صاحب سے میرا سوال یہ ہے، سب سے پہلے تو میں سلام عرض کرنا چاہوں گا، اور اس کے بعد ایک ہی بات کہ خان صاحب آپ ہمیں کہتے رہے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اب ہم آپ کو کہتے ہیں کہ خان صاحب آپ نے گھبرانا نہیں ہے، انشاءاللہ پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے. شکریہ. لیکن کیا آپ کو، جی آپ کو کل کون، ایک منٹ، آپ کو کل کون گھبرایا ہوا نظر آ رہا تھا؟ کوئی نہیں سر، ہمیں یقین کرے، اتنا خوش ہوئی آپ نے ڈی چوک پہ تھا، اور انشاءاللہ آج بھی ادھر ہوں گا. شکریہ جی. چلو اگلے کالر ہمارے ساتھ نمبر آپ ملا رہے ہیں کہ اس سے پہلے کہ ہم کالر کی طرف جائیں. اچھا کالر ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ کوئکلی پلیز. میں فضل حسین بات کر رہی ہوں. اچھا سر میں نے یہ پوچھنا تھا کہ آپ کی اپوزیشن جماعت کے عدم اعتماد کی تحریک مسترد کر کے عمل کتنی ہو گئی ہے، تو کیا زمین فروشی کر کے کچھ بھی آئین کی پابندی نہیں ہے؟ کیا زمین فروشوں کو ہمیشہ کے لیے نااہل نہیں کر دینا چاہیے؟ زمین فروشوں کو ہمیشہ کے لیے نااہل نہیں کر دینا چاہیے. کیا یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ یہ سوال ہے. جی میں سمجھتا ہوں کہ صرف نااہل ہی نہیں کرنا چاہیے، ان کو جیلوں میں ڈالنا چاہیے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میں کرکٹ کیپٹن تھا. یہ کوئی 30-32 سال کی میں کرکٹ کھیلتا تھا تب. تو مجھے ایک پتہ چلا کہ ہمارے 4 کھلاڑیوں کو پیسے آفر کیے گئے. وہ فائنل تھا شارجہ کے اندر، فائنل تھا آسٹریلیا اور پاکستان کا. تو وہاں انہوں نے کہا کہ ہمارے 4 پلیئرز کو انہوں نے خرید لیا ہے، اور آگے کل مجھے رات کو ٹیلی فون آیا، بلکہ جاوید میاں تھا میرے جو وائس کیپٹن تھے، انہوں نے مجھے رات کو 2 بجے جگا کے ٹیلی فون کیا کہ کل ہمارے 4 پلیئر بک گئے. میں نے ساری ٹیم کو بلایا میچ سے پہلے، اس میں سے سب وہ یاد بھی ہوگا اس ٹیم کو، میں نے سب کو کھڑا کیا.
सारा क्राउड भरा हुआ था मैच शुरू होने से पहले पिच के बीच में। मैंने कहा मैं आज सबको एक एक को आपको देख रहा हूंगा, किसी ने भी सही माने में क्रिकेट ना खेली, क्योंकि मुझे पता है जुए की ऑफर है। मैंने कहा मैं सिर्फ तुम्हें टीम से नहीं निकालूंगा, मैं तुम्हें जेलों में डलवाऊंगा। और